प्रेज गॉड। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आप सबको लंबी हयाती दे। अजीजों, आज 15वां रोज़ा है और तीसरे हफ्ते का आगाज है। हम इस पूरे लेंट सीजन में एक चीज सीखना चाह रहे हैं कि एक मसीही जिंदगी इन रोज़ों के अयाम में किस तरह तब्दील हो सकती है, ट्रांसफॉर्म हो सकती है, क्योंकि ये एक बेहतरीन तरीका है अंदरूनी बदरूहों को और बैरूनी बदरूहों को अपनी जिंदगियों से दूर करने का। क्योंकि यीशु मसीह नासरी ने कहा कि ये किस्म सवाए रोजे और दुआ के दूर नहीं हो सकती। और जिस बीमारी में हम सब फंस चुके हैं, जिस परेशानी में, रूहानी कमजोरी में हमने अपने आप को मुब्तला कर लिया है, उसके लिए रोजा और दुआ बहुत जरूरी है। और मैं आप सबको जो रोजा में हैं, जो इन दिनों में रोजा रख रहे हैं, मुबारक कहता हूँ, क्योंकि खुदावंद के लिए अपनी जान कनी करना, खुदावंद की खुशनुदी हासिल करने के लिए अपने आप को, अपने पेट को मारना और दूसरों के लिए अपने आप को कुर्बान करना असल मसीहत है। अजीजों, पहले हफ्ते में हमने देखा कि हमारा रोज़ा फाका नहीं होना चाहिए, बल्कि सेल्फिशनेस से इनकारी का, खुद गर्जी से इनकारी का रोज़ा होना चाहिए, अदर सेंटर्ड होना चाहिए। फिर हमने देखा कि हमारा रोज़ा हमारे अंदर की कड़वाहट को दूर करने के लिए होना चाहिए, यानी जो कड़वाहट और जो खुदगर्जी हम साथ लेकर पैदा होते हैं, क्योंकि ये खसलत में है। जब बाप आदम ने और माँ हवा ने गुनाह किया तो ये इंसान की खसलत में आ गया कि हर इंसान, चाहे वो कितनी भी बड़ी कंट्री में पैदा हुआ हो या वो कितनी भी बैकवर्ड एरिया में पैदा हो, उसके अंदर सेल्फिशनेस और बिटरनेस होती है। और हमने सीखा कि सिर्फ खुदावंद का कलाम है, खुदावंद यीशु मसीह नासरी का जलाल, उसका फजल और हमारे खुदावंद खुदा इज़्ज़ुल जलाल की मोहब्बत और पाक रूह की मदद के साथ ही हम इन चीज़ों पर गालिब आ सकते हैं। अजीज़ों, इस नए हफ्ते में, जो कि तीसरा हफ्ता है, हम एक नए विषय, एक नए सब्जेक्ट के साथ इन रोज़ों को समझने, सीखने की कोशिश करेंगे कि एक मसीही रोज़ा एक और पहलू से कैसा होना चाहिए। और जो बात हमने सीखनी है वो है पेसिमिज्म। पेसिमिज्म एक नया कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसकी जड़ें खुदावंद के कलाम में हमें हर जगह मिलती हैं। सो हमने लुगात से शुरू करके, कि लुगवी मानी से शुरू करके, इसकी रूहानी मानी और कलाम मुकद्दस से मिलने वाली मिसालों को रख के इसको सीखना है। और आखिर में हमने अपने आप को जांचना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हम पेसिमिज्म का शिकार हैं। अजीजों, उर्दू में इसको नाउम्मीदी या नेगेटिव अप्रोच कहते हैं, मनफी अप्रोच कहते हैं। यानी अगर इसकी हम लुगवी मानी देखें और इसको अगर हम डिक्शनरी में देखें, तो मैं इसके लिए इसकी डेफिनेशन आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। It is a feeling or belief that bad things will happen in future. यानी ये एक एहसास है, पेसिमिज्म, या एक बिलीफ सिस्टम है, एक अकीदा है कि आगे जो भी होगा वो बुरा ही होगा। ठीक है? A feeling or belief that you hope for will not happen. यानी वो एहसास या वो उम्मीद कि आप जिस उम्मीद को कलाम मुकद्दस से बचपन से सीखते आ रहे हैं, और जो उम्मीद, जो होप सिस्टम आपके अंदर बिल्ट हुआ है, वो कभी पूरा होगा ही नहीं। टू एक्सपेक्ट द वर्स्ट पॉसिबल आउटकम, कि सबसे बुरा, द वर्स्ट पॉसिबल आउटकम आपकी जिंदगी के अंदर होगा, ये पेसिमिज्म है। और मैंने इस बात को, इस तालीम को जो नाम दिया है वो है ना उम्मीदी से छुटकारे का रोज़ा। कि एक मसीही शख्स की जिंदगी में ना उम्मीदी होनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप ना उम्मीद हैं तो आहिस्ता आहिस्ता, स्लोली, इट्स अ स्लो पॉइजन, एक ये आहिस्ता आहिस्ता कत्ल कर देने वाला जहर है, और ये आपको दुनिया की नेगेटिव साइड दिखाता है।
لیکن کلام مقدس ہمیشہ آپ کو دنیا کا اور دنیا سے اور خدا سے ملنے والی تمام چیزوں کا پازیٹیو سائڈ دکھاتا ہے. پریز گاڈ فار دیٹ. عزیزوں، آپ سب کو پتہ ہے کہ مسیحی ایمان کے، مسیحی تعلیم کے 3 ارکان ہیں جس پر کلام مقدس، جس پر پوری مسیحیت بیس کرتی ہے، اور وہ ہمیں پہلا کرنتیوں 13 باب اور 13ویں آیت پہ ملتا ہے. خداوند کا کلام، خداوند کا بندہ پولس رسول فرماتا ہے، غرض ایمان، امید، محبت تینوں دائمی ہیں، مگر افضل ان میں محبت ہے. یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ فیتھ، ہوپ اینڈ لو تینوں دائمی ہیں، لیکن افضل اس میں محبت ہے. یعنی جس مسیحی کے اندر محبت نہیں، جس مسیحی کے اندر ایمان نہیں، اور جس مسیحی کے اندر فیوچر کے لیے، اپنی مستقبل کے لیے ہوپ نہیں، وہ مسیحی بھی نہیں میرے بھائیوں. اگر کوئی چیز آپ کو یہ بولتی ہے، اگر کوئی تعلیم آپ کو یہ سکھاتی ہے، یا آپ کے بلیف سسٹم میں کوئی ایسی بات ہے جو کہتے ہیں کہ آگے چل کے سب برا ہوگا، اچھے کی امید نہیں ہوگی، تو آپ کو سوچنا ہے. اس روزے میں ہم سب نے ان 7 دنوں میں سیکھنا ہے کہ اس قسم کی اپروچ سے، اس قسم کی سوچ سے، اس قسم کی فیلنگ سے، اس قسم کے بلیف سسٹم سے ایک اچھے، سچے اور خداوند یسوع مسیح کے پیروکار مسیح ہوتے ہوئے ہم نے کیسے چھٹکارا پانا ہے. دیکھیں، خداوند کا کلام بڑی پیاری بات کرتا ہے، اور میرا ایمان ہے کہ اگر آپ اس آیت کو پڑھ لیں گے تو آپ میں اگر ذرا سا بھی نقطہ برابر پیسمزم ہوگا، نا امیدی ہوگی، تو وہ دور ہو جائے گی. دوسرا کرنتیوں 10 باب اور اس کی 5ویں آیت بڑی پیاری آیت ہے، بہت اچھی آیت ہے. I really love this verse. It says, چنانچہ ہم تصورات اور ہر ایک اونچی چیز کو جو خدا کی پہچان کے برخلاف سر اٹھائے ہوئے ہے ڈھا دیتے ہیں، اور ہر ایک خیال کو قید کر کے مسیح کا فرما بردار بنا دیتے ہیں. یعنی ہر وہ چیز جو کلام مقدس، ہر وہ چیز جو خدا کے فضل، محبت، ہر وہ چیز جو خدا کے رحم کے مخالف کھڑی ہو ہماری زندگیوں کے اندر، ہمارے تھاٹ سسٹمز کے اندر، ہم یہ کہیں کہ خدا قادر نہیں، ہم یہ کہیں کہ خدا رحم دل نہیں، ہم خدا کو سوال کریں، کوشچن کریں، ایسے تمام تھاٹس کو، ایسے تمام تعلیمات کو ہم نے ڈھا دینا ہے اور مسیح کے فرما بردار رہنا ہے. اگر ہم انہیں موقع دیں گے کہ ہماری زندگیوں میں پڑھیں، تو آئی ایم ٹیلنگ یو دا ٹروتھ، نیگیٹیونس، پیسمزم، نا امیدی اتنی طاقتور ہے کہ آج دنیا کے اندر جتنی بھی سوسائڈز ہو رہی ہیں، جتنے بھی لوگ اپنے آپ کو مار رہے ہیں یا اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہیں، وہ پیسمزم کی وجہ سے، نا امیدی کی وجہ سے. کیونکہ دیکھیں میرے بھائیوں، خداوند کا کلام 2 باتیں بڑی پیاری کرتا ہے. ایک تو فکر کے بارے میں، جس کی وجہ سے انسان ناامید ہوتا ہے، آگے کی فکر کرتا ہے اور ناامید ہو جاتا ہے. پہلا پطرس 5 باب اور اس کی 7ویں آیت میں مرقوم ہے، اور اپنی ساری فکر، 1 2 نہیں، چاہے وہ اولاد کی فکر ہو، جاب کی فکر ہو، پیسوں کی فکر ہو، خوراک کی فکر ہو، چھوٹی سے چھوٹی سے لے کر، چھوٹی سے چھوٹی فکر سے لے کر بڑی سے بڑی فکر کبیرہ تک، اپنی ساری فکر اسی پر ڈال دو، کیونکہ اس کو تمہارا خیال ہے. He cares for us. He loves us. جب وہ ہمارے لیے اپنے اکلوتے بیٹے کو دے سکتا ہے تو ہماری فکریں کیا ہیں میرے بھائی. پھر یعقوب 1 باب 6 آیت میں بہت پیارا وعدہ ہے. اگر اپنی زندگیوں سے پیسمزم کو، نا امیدی کو نکالنا ہے تو یعقوب 1 باب 6 آیت اپنے گلوں میں لکھ کے باندھ لے، اپنے دروازوں پہ لکھ لے، اپنے بستر پر سامنے لکھ کے لگا لے. کیونکہ خدا ان کا بندہ یعقوب فرماتا ہے، مگر ایمان سے مانگے
اور کچھ شک نہ کرے، کیونکہ شک کرنے والا سمندر کی لہر کی مانند ہوتا ہے جو ہوا سے بہتی اور اچھلتی ہے، یعنی کوئی بیس ہی نہیں ہوتا۔ ایمان رکھیں اور شک نہ کریں، یعقوب فرماتا ہے۔ امثال 16 باب اور اس کی 4 آیت میں مرقوم ہے، خداوند نے ہر ایک چیز خاص مقصد کے لیے بنائی ہے، ہر ایک چیز خاص مقصد کے لیے بنائی، اور وہ اگر آپ کی زندگی میں رونما ہوتی ہے، آپ کی زندگی میں آتی ہے، آپ کی زندگی کو افیکٹ کرتی ہے، تو اس کے پیچھے ایک مقصد ہے۔ وہ ہم اگلی آیت میں دیکھیں گے کہ خدا کا مقصد کیا ہے۔ ہاں، شریروں کو بھی اس نے برے دن کے لیے بنایا ہے۔ خدا نے ابتدا میں روشنی بنائی اور یہ نہیں کیا کہ اندھیرے کو ختم کر دیا، اس نے روشنی کو اندھیرے سے جدا کیا۔ اگر ہماری زندگیوں میں زبور 119 اور اس کے 105ویں آیت والی روشنی ہے تو ہمیں نا امیدی کا اندھیرا کبھی ڈرا نہیں سکتا۔ کہتا ہے زبور نویس کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ اور اگر یہ آپ کی زندگی میں ہے تو نا امیدی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی میرے بھائی اور میری بہنوں۔ رومیو 8 باب اور 28ویں آیت میں بہت خوبصورت وعدہ ہے، اور یہ تمام پیسمزم، نا امیدی کو جھنجھوڑ کے رکھتا اور ہم میں سے نکال دیتا ہے۔ مرقوم ہے، اور ہم کو معلوم ہے کہ سب چیزیں، چاہے وہ نیگیٹو ہو، اندھیرا ہو، پازیٹو ہو، کوئی بھی چیز، سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہے، یعنی اس کے لیے جو خدا کے ارادہ کے موافق بلائے گئے ہیں۔ میرے بھائیوں، ہم سب کو آپٹمسٹک رہنا ہے۔ مسیحی ایمان، مسیحی بیسس یہی ہے کہ ہمیں پر امید رہنا ہے، آپٹمسٹک رہنا ہے کہ ہمارے ساتھ برا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ اگر ہم نا امیدی پر ایمان رکھیں گے تو ہم مارے جائیں گے میرے بھائیوں۔ دیکھیں، خداوند نے ہم سب کو جس طریقے سے بنایا ہے اس طریقے سے فرشتوں کو بھی نہیں بنایا۔ ہم سب کو، انسانوں کو ایموشنز، احساسات ایکسپیرینس کرنے کے لیے بنایا ہے، خواہ وہ خداوند کی طرف سے ہوں، چاہے وہ دنیا کی طرف سے ہوں، خواہ وہ گاڈلی ہوں یا ان گاڈلی ہوں، احساسات، ایموشنز ہمیں ایکسپیرینس کرنے ہیں، لیکن ان کو مینیج کیسے کرنا ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ آج میں آپ کو 2 چیزوں میں بتانا چاہوں گا کہ کس قسم کے ایموشن کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ دیکھیں، میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، کلام مقدس بھی اس چیز کی قائل ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایمان سننے سے اور سننا خداوند کے کلام سے پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب ہم خداوند کے کلام میں میڈیٹیٹ کرتے ہیں تو وہ ہمارے تھاٹ پروسیس کا حصہ بنتا ہے، ٹھیک ہے، اور جب وہ تھاٹ پروسیس کا حصہ بنتا ہے تو وہ ہمارے ایموشنز میں چھلکتا ہے۔ ایموشن جو ہے وہ ہمارے تھاٹس کا، جو ہم سوچتے ہیں ان کا ایک ایکشن ہے۔ اگر میرے تھاٹ کے اندر جوائفلنس ہے، خوشی ہے، تو میرے منہ پہ مسکراہٹ ہوگی۔ اگر میرے ایموشن، میرے تھاٹس جو ہیں وہ غمگین ہیں تو میری آنکھوں میں آنسو ہوں گے۔ اگر میرے تھاٹس میں سیکشولیٹی ہے تو میری نظروں میں شہوت ہوگی، اور اگر میری تھاٹس میں رسپیکٹ ہے تو میری باتوں میں، میری حرکتوں میں، میرے ایموشنز میں رسپیکٹ اور عزت ہوگی۔ اب پھر یہ ایموشن جو ہیں، جو ہمارے اندر سے پیدا ہوتے ہیں، وہ ایکشنز میں تبدیل ہوتے ہیں۔ جیسا اس تھاٹس ہوگا ویسے ہی ایکشن ہوں گے۔ اگر ہم اچھا کام کر رہے ہیں تو ہم اپنے تھاٹ پروسیس کی وجہ سے، اور اگر جرم کر رہے ہیں تب بھی تھاٹ پروسیس کی وجہ سے۔ دنیا کے اندر ایک ایسی بیماری ہے جو کہ آپ کی امید پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ دنیا میں ڈپریشن ایک لفظ ہے، اور ڈپریشن سیدھا نا امیدی کا سملیرٹی ہے، کہ جب کوئی شخص یہ ڈپریس ہو جاتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ مجھے کوئی پسند نہیں کرتا، کوئی محبت نہیں کرتا۔ دنیا کے اندر نوجوان اپنے آپ کو مار رہے ہیں، سوسائڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں ان کو ڈپریشن ہے۔
डिप्रेशन से लोग मर रहे हैं, और वजह क्या? हमें कोई प्यार नहीं करता। लेकिन अगर कोई सच्चा ईमानदार मसीह शख्स है तो वो जानता है कि हमें अगर इंसान नहीं प्यार करता तो उसका कोई मतलब नहीं, कोई माने नहीं, क्योंकि खुदा ने मुझसे ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने मेरे लिए अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि मैं हिलाक ना हूं बल्कि हमेशा की जिंदगी पाऊं। तो ये डिप्रेशन, ये पेसिमिज्म, ये नाउमीदी मेरी जिंदगी से जाती रहेगी। बहुत सारे, एक और मिसाल मैं आपको दूंगा। बहुत सारे खादमों के पास जब हम जाते हैं, बहुत सारे बच्चों के पास जाते हैं, बहुत सारे बुजुर्गों के पास जाते हैं, कहते हैं कि सर जी बपतिस्मा ले लें, खुदावंद की खिदमत करें, तो कहते हैं नहीं जी हम गुनाहगार हैं। मेरे भाइयों, जब आपने खुदावंद को अपना लिया है तो कलाम मुकद्दस कहता है कि हमारी गुनाहों की कुर्बानी अज़ल से दे दी गई है। अब हमें हमारे गुनाहों के लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं, पर सिर्फ यीशु मसीह का नाम लेना है, यीशु मसीह पर ईमान लाना है, और वो हमारी ज़िंदगी में वो मुआफ़ी आ जाएगी। तो अगर खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं तो ये कहना कि मैं गुनाहगार हूँ और मैं इस लायक नहीं हूँ, सबसे बड़ी पेसिमिज्म है, सबसे बड़ी नाउमीदी है। और इस वजह से जहाँ पर 100 खादिम होने चाहिए वहाँ सिर्फ एक खादिम है। इस मुल्क सऊदी अरब में गिनती उंगलियों पे कर सकते हैं आपके कितने खादिम हैं। या तो वो बहुत सारे खौफ के लिबादा में हैं या अपने आप को गुनाहगार जानते हैं। सो अजीज़ों, अगर आज आप रोज़ा में हैं और रोज़ा में आप नाउमीदी की ज़िंदगी के साथ हैं तो आपका रोज़ा रोज़ा नहीं बल्कि फाका है। मेरा ईमान है कि आज का ये दिन आपकी ज़िंदगी में एक बड़ी तब्दीली लेके आएगा, और मेरा ईमान है कि खुदावंद जब हम दुआ मांगेंगे और आमीन करेंगे तो आपकी ज़िंदगी में डार्कनेस से रोशनी ले आएगा और आप पुरुमीद होके पूरे जोश और वलवले के साथ उसकी खिदमत कर सकेंगे। आइए दुआ मांगते हैं। कदूस कदूस हमारे ज़िंदा आसमानी और जलाली बाप, हम तेरे शुक्रगुजार हैं तमाम ज़िंदगी की नेमतों व आज़मात के लिए, खुदावंद से मौके के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगियों में बख्शा। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। मैं अपने आप को, अपने इस भाई को जो मेरे साथ है, और तमाम समाईन को जो ये कलाम सुनेंगे, तेरे कवी और कादिर हाथ में रखता हूँ। यीशु मसीह नासरी के नाम में पाक रूह और बाप, बेटे और रूल कुदस की कुदरत के वसीला से अपने भाई और अपने बहन की ज़िंदगी के अंदर जो नाउमीदी है, जो भूख और अफलास और जो आगे की फ़िक्र की वजह से उसके अंदर नाउमीदी आ गई है, उसके लिए तुझसे इल्तिजा करता हूँ, क्योंकि तू ही है जो हमारी खसलत को, हमारी नेचर को, हमारी फितरत को तब्दील कर सकता है। मेरा भाई, मेरी बहन जब आमीन करे तो खुदावंदा उसकी ज़िंदगी को तब्दील कर दे, उसके अंदर अपनी अबदी उम्मीद, जब तूने कहा कि ईमान, उम्मीद और मोहब्बत दायमी है और इन तीनों के में से एक भी रुकन ना हो तो मसीही नहीं है, वो उम्मीद मेरे भाई, मेरी बहन की ज़िंदगी में जगह बाबसानी। हमारी मदद और हिफाजत कर आज का दिन खुदावंद, मेरे भाई के लिए, मेरी बहन के लिए, मेरे लिए, हमारी मिनिस्ट्री के लिए, बुजुर्ग पादरी सैमुअल साहब के लिए और तमाम खादम दीन के लिए मुबारक साबित हो। वापस बने हमें से के कुछ छू और बरकत दे। ये सब कुछ मांगते पा लेते हैं तेरे मीठे अब्दी और जलाली नाम के वसीला से, और तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आपको लंबी हयाती दे। May God bless you. Stay blessed. Amen.